बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। व्यूवर्स, आप देख रहे हैं न्यूज़ टू यू। उम्मीद है आप खैरियत से होंगे। एक बड़ी डिटेल मीटिंग हुई है पिंडी में अहम अस्करी शख्सियत के साथ। सीधी सी बात है कि आर्मी चीफ जनरल सैयद आसिम मुनीर साहब के साथ चिट चैट हुई। जो बलूचिस्तान नेशनल सिक्योरिटी के वर्कशॉप के शुरा थे, उनके साथ उनका इंटरेक्शन हुआ। उन्होंने अपना दिल खोल कर पाकिस्तान के लिए, अफवाज पाकिस्तान के लिए उनके सामने रखा, बयान किया। सानिया 9 मई पर अफसरदा है, दिल गिरफ्ता है। और उन्होंने फिर ये भी वाज़े किया कि जिन लोगों ने ये किया वो किसी तौर पर भी रियायत के जो हैं वो नहीं हैं। तो ये तमाम तर सूरत हाल आपके नॉलेज में लाना इस वजह से भी ज़रूरी है। उन्होंने शुरा से कहा ताकि उनको आगाही हो कि क्या किया। ज़्यादा लंबा चौड़ा नहीं जाऊंगा। उन्होंने हवाला दिया कि ये कैसे हुआ, जो लोग इसमें मुलव्वस थे, किस तरह उनके ऊपर प्रेशर आया। वो सियासत में नहीं, वो उनको जिस तरह घसीटने की कोशिश की जा रही है, वो प्रोफेशनल तरीके से फ़ौज पाकिस्तान को आगे लेकर जा रहे हैं। जो चैलेंजेस हैं इस वक्त हमें बॉर्डर्स के ऊपर भी हैं, मुआशी चैलेंजेस हैं, फिर जो इर्द गिर्द हमारे हो रहा है उससे भी वो पूरी तरह आगाह हैं। अब ये सारी चीज़ें चल रही हैं, आगे फैल रही हैं, बढ़ रही हैं। तो इसके तनाज़ुर में उन्होंने ये बात भी कही, और हमारे जो ज़राए हैं उसके मुताबिक उन्होंने ये बात भी कही कि अगर इमरान खान कोई बातचीत करना चाहता तो वो सियासतदानों से बात करें, मिल बैठें। उन्होंने अपने कराची की तकरीर का भी हवाला दिया। उन्होंने कहा कि ये तो सबके ऊपर लाजम है कि इस वक्त मुल्क जिन बहरानों का शिकार है, जिन चैलेंजों का मुल्कों को सामना है, तो इसमें सब मिल बैठें। उन्होंने कहा जी वो हमारी तरफ ना देखें, वो उन सियासतदानों से बात करें, उनके साथ बैठे बात करें, तरीक़ाकार निकालें, मुल्क को हमें क्या एतराज़ है। ये उन्होंने एक वाज़ेह मैसेज दिया, क्योंकि इमरान खान बार बार उसको मैसेज दे रहे थे कि इस्टेब्लिशमेंट मुझसे बात नहीं करती, जनरल आसिम मुनीर मेरा फ़ोन नहीं सुनते, मेरे पैगाम का जवाब नहीं देते, वो खामोश हैं, तो लिहाजा मेरी भी इसको कमज़ोरी ना समझा जाए। हालांकि मसूफ़ की यह कमज़ोरी ही है कि मिन्नत तरले वो इस्टेब्लिशमेंट और फ़ौज के कर रहे हैं, लेकिन जनरल आसिम मुनीर ने अपने हाथ खड़े कर दिए का ना बाबा, जो आपने हमारे साथ, हमारी फ़ौज के साथ, हमारे फ़ौज के जवानों के साथ, हमारी फ़ौज के शोधा के साथ, शोधा के लवाहिकीन के साथ जो आपने किया, कानों को हाथ लगाई। उन्होंने कहा कि जनाब ये इन तिलों में अब तेल नहीं है, और ये कहते हैं ना, ए गड्डी उन चल नहीं सकती है कि इस गड्डी का जो सिस्टम है वो फेल हो गया है, तो पटरी से उतर गई है। तो जब ये आगे नहीं जाएगी, फुल स्टॉप है, और फुल स्टॉप इन्होंने मसूफ़ ने ख़ुद लगाया है। बाकी उन्होंने कहा जी इंसाफ है, कानून है, अदालतें हैं, उसको हमने फॉलो करना है। उन्होंने कोई सियासी बात बिल्कुल नहीं की उनके साथ। तो ये अच्छी बात है, कुछ लोग जाकर इसमें इज़हार ख्याल कर रहे हैं, चीज़ें हैं, लेकिन कोई मुतनाज़ बात नहीं सिवाय इसके। और ये अच्छी बात है कि मुल्क इस वक्त जिस बहरानों का शिकार है, उन बहरानों से निकालने के लिए मिल बैठे सियासतदान, सारे हल निकल सकता है। देखें, एक दूसरे का और एक दूसरे के इदारे का, आइनी इदारों का, दिफाई इदारों का, रियासती इदारों का एहतराम, दायरा इख्तियार, पावर्स, जो डोमेन है, उस डोमेन से आप बाहर निकलेंगे तो चीज़ें गुड़मुड़ होंगी, बेहतर नहीं होंगी। लेकिन जब उस आप एम्बेड के अंदर रहेंगे, उस दायरा कार के अंदर रहेंगे, अपने इख्तियारात से तजावुज़ नहीं करेंगे, तो फिर चीज़ें बाहर नहीं निकलेंगी, ख़राब नहीं होंगे हालात। ये चीज़ें हैं, इसको मद्देनज़र रखें, इसको अपने ज़हन में रखें, इसको बसा लें। और अगर वो फौज खुद को कह रही कि हम गैर सियासी हैं, ये शख्स कह रहा है इमरान खान कि नहीं तुम सियासत करो, तुम सियासत में मुदाखलत करो, तुम्हारे बगैर मैं चल नहीं सकता, मुझे दोबारा वापस लेकर आओ। वो कहते हैं अल्लाह का वास्ता है, कानों को हाथ लगाते हैं, कहते ना भाई, लाने का तो सवाल ही पैदा नहीं होता, तुमसे बात भी क्या करें, क्योंकि जो तुमने कर दिया, जो तबाही फेर दी उसके बाद, और फौज का इमेज खराब किया, फौज को मुसलसल बदनाम कर रहे हैं। बाहर बैठे हुए लोग क्या कर रहे हैं, अभी भी
فوج پاکستان کی قیادت کے خلاف، فوج کے خلاف، کیا سب کو پتہ نہیں ہے؟ ایک جھوٹے جو تجزیہ کار بار بیٹھے ہوئے یہاں پہ اسی پاکستان کا کھاتے رہے، باہر جا کر چھید کرتے ہیں، تھو ہے ان کے اوپر، غداری ہے یہ پاکستان کے ساتھ۔ جس پاکستان نے آپ کو نام دیا، شہرت دی، عزت دی، اس ملک کے خلاف باہر جا کر آپ دشمن کے ایجنٹ بن جائیں 4 پیسوں کے لیے اور شروع ہو جائیں تنقید کرنا، بدنام کرنا اداروں کو۔ کوئی نہیں آپ کو اچھا لگتا ہوگا اس کا نام لے، کسی کی کرپشن ہے اس کا ذکر کرے، بھئی اداروں کو تو بدنام مت کرو، اداروں کی بدنامی کا تو باعث مت بنے۔ ڈالر کمانے ہیں، پاؤنڈ کمانے ہیں، ویوز لینے ہیں، سارا اسی کا چکر ہے۔ ہم بات کرتے ہیں، سیدھی بات کرتے ہیں تو ہمیں کہا جاتا ہے جی یہ فوج کا ٹاؤٹ ہے، یہ فوج کا ایجنٹ ہے۔ تو اگر ملک کی بات کرنا، اپنی فوج کی بات کرنا، ریاستی اداروں کی بات کرنا، اتحاد کی بات کرنا، حالات کو بہتر کرنے کی بات کرنا، ملک سے بغاوت ہے تو ٹھیک ہے، کرتے ہیں پھر بغاوت، آپ نے جو کرنا کرتے پھریں۔ لیکن اگر اس ملک سے میں کھاتا ہوں، اس ملک سے میں کماتا ہوں، اس تو پھر میرے پہ لازم ہے کہ اس ملک کے جو ادارے ہیں جو حفاظت کرتے ہیں، ملک کا دفاع کرتے ہیں، آئینی ادارے، آپ کی پارلیمنٹ ہے، آپ کے فوج پاکستان ہے، آپ کے اور ادارے ہیں، آپ کی سپریم کورٹ، عدلیہ ہے، میرے پہ لازم ہے کہ ہم ان کا احترام کریں۔ یہی فوج ہے بلوچستان میں، خیبر پختونخوا میں، کہاں کہاں پہ بارڈرز کے اوپر دے رہے ہیں نا قربانیاں۔ روز میڈیا میں آتا ہے آج یہ جوان شہید ہو گیا، آج یہ آفیسر شہید ہو گیا۔ وہ ان کی زندگی نہیں ہے کیا ان کی فیملیز نہیں ہیں؟ کیا ہم ان کی فیملیز کو، شہداء کی فیملیز کو ٹی وی پہ روتے ہوئے نہیں دیکھتے؟ روزانہ کی بنیاد کے اوپر جو ان کے پیکیجز آتے ہیں وہ نظر نہیں آتے؟ کیا ان کے والدین کو، ان کی بیواؤں کو، ان کے بھائیوں کو، ان کے بچوں کو، اپنے والدین جو چلے گئے، جو شہید ہو گئے، ان کا دکھ نہیں ہوتا؟ ہوتا ہے، کبھی ہے کہ ان کی زندگی کیسے گزر رہی ہے، وہ کیسے گزر بسر کر رہے ہیں۔ وہ الگ بات ہے کہ فوج پاکستان ان کا بھرپور خیال رکھتی ہے، وہ اپنے ایک جو سپاہی جو شہید ہوا ہے اس کو بھی تنہا نہیں چھوڑتے، آخر وقت تک نہیں چھوڑتے۔ لیکن ہم جو اس سے ادارے ہیں، عمران خان جیسے لوگ یا پی ٹی آئی کے وہی پروردہ ہواری اٹھتے ہیں اور شروع ہو جاتے ہیں طنز دشنام کے طریق۔ انہوں نے کہا جی ادارے کمزور کریں گے نا، اپنی فوج کو کمزور کرنا ملک کو کمزور کرنے کے مترادف ہے، اور ملک کمزور، فوج کمزور ہوگی تو پھر کیا کریں گے؟ ابھی دیکھ لیں روس میں سنا ہے کہ بغاوت ہو گئی ہے، فوج کے دڑے اور پرائیویٹ آرمی، اور یہ وہ پوٹن کو خطاب کرنا پڑ گیا۔ خدا را ہوش کے ناخن لو بھائی، فوج کی مضبوطی پاکستان کی مضبوطی ہے، وہ قربانیاں آپ ہمارے لیے دے رہے ہیں، اس وطن کے دفاع کے لیے دے رہے ہیں، ہمیں ان کے ساتھ کھڑا ہونا چاہیے۔ یہ سیاست، یہ 2 نمبریاں، یہ جال سازی، یہ فراڈ اور اس کی تنقید، دشنام ترازی، قیادت پہ تنقید، کیا فائدہ ہوگا؟ کوئی فائدہ نہیں ہوگا۔ اللہ تعالیٰ پاکستان کو اپنے حفظ و امان میں رکھے۔ بہت شکریہ۔